बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं ये जनाजों की हैं, अलामती जनाजे, इनकी वीडियोस भी मौजूद हैं। किसान मजबूर हो गए हैं ये काम करने पर। पहले गंदम की फसल की दफा उनके साथ धोखा किया गया, उनका माशी कत्ल किया गया, और अब गन्ने की फसल के साथ भी यही किया जा रहा है। और इसी वजह से लाहौर में किसानों ने इकट्ठे होकर ये अलामती जनाजे निकाले हैं और इसके साथ साथ मुतालबा किया है कि हमारा ये माशी कत्ल मरीम नवाज साहिबा की हुकूमत बंद करे। लेकिन मरीम साहिबा को इसकी कोई परवाह नहीं है, वो इश्तिहारबाजी में लगी हुई हैं और कह रहे हैं जी किसान बड़े खुशहाल हैं। ये है जी किसान खुशहाल, जिनसे आपने टैक्स लेना है। वो तंग आ गए हैं कि इतनी मेहनत करके उन्होंने गन्ने की फसल लगाई, अब जब खरीदारी की बारी आई है तो उनको जलील और ख्वार किया जा रहा है। और शुगर मिल माफिया एक दफा फिर एक्टिव है, और हुकूमत में शामिल शरीफ खानदान हो या जरदारी खानदान हो, पार्लियामेंट में बैठे लोग हों या जहांगीर तरीन साहब जो अब अजीज तरीन हो गए हैं मौजूदा सेटअप को, वो हो, इन सब की शुगर मिल्स हैं, इनके दोस्तों की शुगर मिल्स हैं। तो लिहाजा इनको क्या ख्याल होगा कि किसान बेचारा पिस रहा है, मजबूर है और वो एहतजाज कर रहा है। और हालात अब ये हैं कि ये लोग अलामती जनाजे निकाल रहे हैं, लेकिन मीडिया नहीं दिखाएगा, क्योंकि मीडिया दिखाएगा इस हुकूमत के इश्तिहारात। वो भी मैं आपको दिखाता हूं कि किया क्या जा रहा है। जोर है इश्तिहारात पर। ये जो अलामती जनाजे हैं इन पर कोई तवज्जो नहीं हुकूमत में बैठे लोगों की भी और मीडिया की भी, क्योंकि जिस तरह आजाद कश्मीर की सूरत हाल पर भी आपने देखा मीडिया आपको कहीं नजर नहीं आया, क्योंकि इश्तिहार ही उनको इतने दे दिए जाते हैं। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और इन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उसमें उन्होंने सब हकीकत बताई है कि किस तरह हमारे साथ जुल्म हो रहा है। आगे आने वाले दिनों में क्या है, आप एहतजाज मौलाना साहब का भी देखेंगे, किसानों का भी देखेंगे, चाहे उनको डरा दिया जाए कि देखो हमने डी चौक में किस तरह का ऑपरेशन किया था, लेकिन जब वो मजबूर हो जाएंगे तो फिर और कोई रास्ता ही नहीं रहेगा। दूसरी तरफ खबरें क्या हैं कि डी चौक एहतजाज केस अगले 72 घंटे में गिरफ्तारियों की सुनामी ला सकता है। ये कल जाहिद गिशकोरी साहब ने खबर दी थी और पूरा वीलॉग बनाया था। सीनियर सहाफी हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, और ये बात ये कह रहे हैं। तो लगता है कि अभी एक और गिरफ्तारियों का दौर चलने वाला है। देखते हैं कि उसमें क्या होता है, किस तरह से अब ये गिरफ्तारियां मजीद की जाती हैं। इमरान खान के हवाले से जो खबर गर्दिश कर रही है और अब तक जेर बहस है, वो है इमरान खान को दावतनामा डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से। जी हां, नौ मुंतखब सदर अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप, कहा यह जा रहा है कि उनकी तरफ से तकरीब हलफबरदारी का दावतनामा आ सकता है, जिस तरह मोदी ने दावतनामा भेजा था मियां नवाज शरीफ को, आपको याद होगा, और वो गए भी थे। तो अब इमरान खान के लिए ट्रंप दावतनामा भेजने वाले हैं। ये कह रहे हैं जी अशरफ जहांगीर काजी साहब, ये सीनियर डिप्लोमेट रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर भी काम कर चुके हैं, अभी भी इनके बड़े ताल्लुकात हैं और डिप्लोमेटिक सतह पर इनको पता है, इनके सोर्सेज हैं, क्या हो रहा है। इन्होंने डॉन में कॉलम लिखा है और उसमें कहा है, Trump personally admires Imran Khan. He is no friend of Pakistan. There is nevertheless speculation he may invite Imran Khan to his inauguration, but it is unclear if Trump will insist on his invitation being respected if Imran Khan's jail is demoted. तो अब देखते हैं कि जी क्या होता है। वो कह रहे हैं कि आ सकता है दावतनामा, लेकिन क्या इमरान खान को फौरी रिहा करके तकरीब हलफबरदारी यानी 20 जनवरी जब डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठाना है तो उस वक्त इमरान खान रिलीज किया जाता है या नहीं, ये देखना होगा। बहस बहुत ज्यादा हो रही है, बातें बहुत सी हो रही हैं। जिस तरह से इमरान खान की तरफ से कह दिया गया है कि जी तरसीलात ज़र में कमी आ सकती है जब वो बायकॉट का कह देंगे या सिविल नाफरमानी की तहरीक का कह देंगे। हत्ता कि सिविल नाफरमानी का फैसला इमरान खान का खदोखाल पर मुशावरत जारी है। किस तरह से होना है, क्या किया जाना है, क्या चीज काबिल अमल है, इसको देखना होगा। फवाद चौधरी, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो इस तरह की एजिटेशन की कायल नहीं है, उन्होंने यहां तक कह दिया है कि जो लोग इस सिविल नाफरमानी की तहरीक का या इन चीजों का, बायकॉट का या कुछ भी है, इसका मजाक उड़ा रहे हैं कि हो हम कंट्रोल कर रहे हैं, कुछ नहीं होता, तो वो जरा तारीख का मुताला कर लें कि तारीख में किस तरह से सिविल नाफरमानी की तरीके चली हैं और उन्होंने बड़े बड़ों को घुटने टेकने पर मजबूर किया। तो फवाद चौधरी भी अब इस सारे मामले में शामिल नजर आ रहे हैं। राणा सनाउल्लाह कहते हैं सियासी लीडरशिप और पार्टियां आपस में बैठकर डायलॉग करें। अरे वाह, अब इनको डायलॉग याद आ रहा है। पीटीआई की बार बार धरने की वजह से, एहतजाज की कॉल की वजह से इस्लामाबाद पुलिस नफरी बढ़ाने का फैसला। चलें जी, नफरी बढ़ाएं और उसको वीवीआईपी प्रोटोकॉल पर लगा दें, तनख्वाहें दें, मजीद अफसरान लगाएं, मजीद उनके लिए गाड़ियां खरीदें और उसके साथ साथ असलहा खरीदें जो अपने लोगों के खिलाफ इस्तेमाल होना है, आंसू गैस के शेल्स खरीदें, पैसा लगाएं जी, इस काम के लिए बड़ा पैसा है, बहुत पैसा है। ये जी मरीम नवाज साहिबा सरकारी दौरे पर रवाना हो गई हैं। अभी कुछ ही दिन पहले वो यूरोप के, वो खैर शायद निजी दौरा था, मुख्तलिफ ममालिक का दौरा किया और वो एक सर्जरी उन्होंने करवानी थी या
کوئی علاج کروانا تھا جو پاکستان میں بھی ہوتا ہے. بعد میں پتہ لگا, انہوں نے تو کہہ دیا تھا کہ میں یہاں اس لیے آئی ہوں کہ صرف 2 ملکوں میں, کسی یورپ کے کسی ملک میں, شاید سوئٹزرلینڈ اور امریکہ میں ہی علاج ہو سکتا ہے. وہ پتہ لگا نہیں, وہ پاکستان میں بھی علاج ہوتا ہے. خیر, اب وہ سرکاری دورے پر چین چلی گئی ہیں. 8 دن کا دورہ ہے اور پیچھے ہو کیا رہا ہے جی, کسان احتجاج کر رہے ہیں, مولانا صاحب احتجاج کے لیے نکلے ہوئے ہیں. آزاد کشمیر کا احتجاج کامیاب ہو گیا, تاریخی احتجاج تھا, اور وہاں لوگوں نے بتایا ہے کہ اگر آپ نے مطالبات منوانے ہیں تو پھر چند لوگوں کی قربانی سے کام نہیں چلے گا, پھر سب کو نکلنا پڑتا ہے. پوری طرح سے ہڑتال تھی, احتجاج تھا, اور پھر وہاں پر آخرکار صدارتی آرڈیننس واپس لیا گیا. تمام لوگوں کی رہائی کا کہا گیا جی سب کو ہم رہا بھی کریں گے, اور باقی چند دن آگے رکھ لیے کہ کس طرح سے موڈیلٹیز طے ہوں گی. لیکن صدارتی آرڈیننس جس میں کہا گیا تھا کہ 7 سال سزا ہوگی جس کسی نے احتجاج کیا آزاد کشمیر میں, تو اس کے خلاف لوگ نکل آئے تھے, اور دیکھیے وہ آرڈیننس پھر واپس ہوا ہے. یہاں ہو یہ رہا ہے کہ اخباروں میں مہنگے اشتہار جو کہ میڈیا کو رشوت کے مترادف ہے, دیکھ کر یہ لگتا ہے گویا شہباز شریف اپنی جیب سے بجلی کا بل دیں گے. اشتہار میں بھی بتا دیں گے کہ ریلیف دراصل قرضے پر قرض کا پیسہ ہے. امتیاز گل سینئر تجزیہ کار یہ بتا رہے ہیں. تمام اخبارات کو اشتہار دے دیے جاتے ہیں. یہ ان کا طریقہ واردات ہے. شہباز شریف کی تصویر آپ کو ان کی پرفارمنس اخبارات میں, اشتہارات میں نظر آئے گی, اور پھر اسی لیے مین اسٹریم میڈیا یہ کرتا ہے کہ ان کی اچھائی بیان کرتا ہے. کروڑوں روپے, اربوں روپے اشتہارات پر لگا دیتے ہیں. تو اس لیے بھی مین اسٹریم میڈیا ریلیونٹ ہوتا چلا جا رہا ہے کہ وہاں پر حقیقت نہیں بتائی جاتی. جس طرح آپ نے دیکھا آزاد کشمیر کے جو احتجاج کی کوریج تھی وہ اس طرح نظر نہیں آئی. ڈی چوک کے حوالے سے آپ دیکھ لیجئے, عوامی مسائل کے بارے میں آپ دیکھ لیں, مہنگائی کم ہو رہی ہے اس کا شور آپ کو نظر آئے گا. جھوٹ پر جھوٹ, جھوٹ پر جھوٹ آپ کو نظر آئے گا. حکومت کی طرف سے اس کی ترویج کی جاری ہوگی. مریم نواز صاحبہ فل سرکاری پروٹوکول میں یہ ایئر بیس کا استعمال کرتے ہوئے, یہ سرکاری ان کا دورہ ہے, اور اس سے پہلے ان کے والد بھی چین چلے گئے تھے, اور وہ تو خیر ان کا نجی دورہ تھا. لیکن مریم صاحبہ اب سرکاری دورے پر گئی ہیں, اور جس طرح انہوں نے پہلے دورے کیے ہیں ان سے کچھ حاصل تو ہوا نہیں. اب یہاں دیکھ لیتے ہیں, ان کے چچا شہباز شریف صاحب بھی بھاگے بھاگے کئی دفعہ گئے ہیں, کبھی سعودی عرب, بلکہ کئی دفعہ سعودی عرب, کبھی کہیں کبھی کہیں, لیکن کچھ حاصل نہیں ہو سکا. اب یہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, کیونکہ چائنا کے اپنے تحفظات بہت زیادہ اس وقت چل رہے ہیں سیکورٹی کے حوالے سے بھی. یہ جناب دستخط ہوتے آپ دیکھ سکتے ہیں. آزاد کشمیر میں عوامی مارچ کے بعد حکومت نے صدارتی آرڈیننس واپس لے لیا, مطالبات منظور, دونوں فریقین کے درمیان معاہدہ ہو گیا. 23 جنوری 2025 تک لانگ مارچ کی کال واپس. تب تک ظاہر ہے کہ رہائی کا عمل, عدالتوں سے اور دیگر معاملات کو سمیٹنا ہوگا, اور یہ آپ نے دیکھا کہ باقاعدہ دستخط ہوئے ہیں اور تصاویر بھی سامنے آ گئی ہیں. اس وقت جو بڑی انٹرنیشنل نیوز ہے وہ ہے بشر الاسد, جو شام کے مطلق العنان 50 سال سے آپ دیکھیے خاندان, وہاں پر ایک ڈکٹیٹرشپ کا دور تھا. بشر الاسد کا طیارہ روس جاتے ہوئے ریڈار سے غائب, حادثے میں مارے جانے کی متضاد اطلاعات ہیں. اب وہاں پر باغیوں نے قبضہ کر لیا ہے. شام کے حالات پھر پہلے سے بھی زیادہ بگڑ گئے ہیں, حالات پھر خراب ہو گئے ہیں. عجیب مسائل ہیں ہمارے اسلامی ممالک کے کہ ہم اکٹھے نہیں ہیں, گروپنگ ہو جاتی ہے, ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے, لوگ اس سے تنگ آ جاتے ہیں, پھر ہر ملک اس میں اپنا فائدہ دیکھ رہا ہوتا ہے اور تباہی آ جاتی ہے. ہم اکٹھے ہو ہی نہیں پاتے, ہمیں اپنے مسائل میں اتنا الجھال دیا جاتا ہے. بہرحال یہ 50 سال کی ایک ڈکٹیٹرشپ تھی جس کا خاتمہ ہوا ہے, اور اب کہا جاتا ہے جی حسینہ واجد کو آپ دیکھ لیں, پہلے بھی آپ نے دیکھا سری لنکا میں کیا ہوا, افغانستان میں کیا ہوا. اب بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک اشارہ ہے کہ پاکستان میں بھی جو لوگ ہمیشہ کے لیے سمجھ لیتے ہیں ہم اقتدار میں آ گئے ہیں, ہم سیاہ و سفید کے مالک ہیں, ان کے لیے بھی یہ سبق ہے کہ بادشاہ سدا نہیں رہتی. لیکن جب بادشاہ کوئی ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ہمیشہ کے لیے ہوں, اس لیے وہ پھر اس طرح کے فیصلے کرتا ہے, عوام مخالف فیصلے. تو اب پاکستان میں خیر یہ کچھ ہو رہا ہے, دیکھتے ہیں کب تک چلتا ہے کام. لیکن جس طرح کشمیر کے لوگ نکلے اور مطالبات منوائے, اس سے نظر آتا ہے کہ جب لوگ نکل آئیں تو پھر جتنا مرضی کوئی طاقتور ہو, امریت کا دور ہو, جتنا مرضی کوئی اپنا فرعون بنا بیٹھا ہو, اس کو باتیں ماننی پڑتی ہیں. تو اب کسان بھی تنگ ہیں, عوام بھی تنگ ہیں, اور اپنے ووٹ کا حق تو انہوں نے استعمال کر کے دیکھ لیا, اس پر تو ڈاکہ پڑ گیا. اب احتجاج, مولانا صاحب بھی آ رہے ہیں, تحریک انصاف پہلے ہی کہہ رہی ہے جی ہم بار بار آئیں گے. تو جب تک لوگوں کے حقیقی مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا جائے گا, آپ دیکھیں گے استحکام نہیں آئے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.